अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। लगता यह है कि मुल्क के हालात बदले ना बदलें, लेकिन आइन और कानून की जो शक्ल और हैयत है वो हर गुजरते लम्हे और हर गुजरते दिन के साथ तब्दील होती महसूस हो रही है। पिछले कुछ दिनों में बिला आखिर ये जो पंडोरा बॉक्स था 27वीं तरमीम के हवाले से वो बीच चौराहे में फूट गया, क्योंकि जब तक पूछा जाता रहा हुकूमत के लोगों से, उनका यही कहना था कि ऐसी किसी तरमीम पर काम नहीं हो रहा। लेकिन यकदम ऐसा माहौल बदला कि हमने देखा कि 27वीं तरमीम के बारे में बात भी होने लगी। उसमें मुमकिन तौर पर किन किन चीज़ों का इहाता किया जा सकता है, इसके हवाले से भी खुलकर स्पेकुलेट किया जाता रहा और बातें ज़ुबान ज़द आम हो गई। और अब हमें बाकायदा ये महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने तो इसके ऊपर बड़ा ग्राउंड वर्क किया हुआ है, क्योंकि हर पॉलिटिकल पार्टी अपनी रिजर्वेशंस और अपने पॉइंट सामने रखकर बातचीत करना चाहती है। कहा यह जा रहा था कि सदर पाकिस्तान की तरफ से सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास इसी तरमीम की मुनासबत से बुलाए गए हैं, लेकिन लास्ट मोमेंट पर पता ये चला है या ज़राए से ये खबरें आ रही हैं कि शायद वो तरमीम अभी ज़ेर बहस नहीं आएगी, क्योंकि पीपल्स पार्टी की जो रिजर्वेशन है वो एड्रेस की जाएंगी। अब सवाल ये है कि पीपल्स पार्टी की रिजर्वेशन तो एड्रेस हो जाएंगी, लेकिन जो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जिसमें अपोजिशन की बड़ी जमातें शामिल हैं, माजी के वो इत्तेहादी जो कि JUIF की शक्ल में इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर मौजूद हैं, जो इस वक्त अपोजिशन में बैठे हैं, उनका क्या टेक उस पर होगा? क्योंकि JUIF जैसी जमात ने 26वीं तरमीम में बहुत काम किया था, लेकिन इस मरतबा कहा यह जा रहा है कि बहुत से इशूज़ ऐसे हैं जिसके ऊपर अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ बिल्कुल डिफरेंट ओपिनियन रखती हैं। लेकिन अभी तक देखा जाए तो बज़ाहिर कोई इसमें डेवलपमेंट खातिर खा महसूस नहीं होती है। ग्राउंड वर्क किस हद तक पहुंचा है ये भी बात करेंगे, और दूसरा इस क्लॉज में या इस आर्टिकल में, इस अमेंडमेंट में बेसिकली किन किन चीज़ों का अहाता किया जाएगा इसके ऊपर भी बात करेंगे। और हम ये भी देख रहे हैं कि अपोजिशन की तरफ से मिलजुल कर एक ऐसे अलाइंस की तरफ बढ़ा जा रहा है जो कि बुनियादी तौर पर हुकूमत को तो टफ टाइम देने की कोशिश करेगा, लेकिन अपने तौर पर भी जो एक दूसरे के खिलाफ ग्रीवियंसेस हैं उनको भी ख़त्म करने की कोशिश की जाएगी। और इस हवाले से बहुत से जो लोग हैं, जिसमें मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब भी शामिल हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग भी हैं, और माजी में जो लोग PTI के अंदर रहे वो भी, जिस तरह कल इमरान इस्माइल साहब हमारे प्रोग्राम में मौजूद थे, ये अलग अलग पॉकेट्स के जो लोग हैं ये भी इस वक्त प्रोएक्टिव रोल प्ले कर रहे हैं। तो बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि अपोजिशन और हुकूमत दोनों ही अपनी अपनी डायरेक्शन में काम कर रही हैं, लेकिन उन दोनों डायरेक्शन के नताइज बिल्कुल मुख्तलिफ होंगे। इसी के ऊपर बात करेंगे प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में। बात करने के लिए मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा बैरिस्टर उमर नियाज़ी साहब। नियाज़ी साहब, सर थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। सर पहले तो मैं आपसे ज़रा 27 अमेंडमेंट के हवाले से जानना चाहूँगी कि बड़ी डेवलपमेंट है अगर होती है तो, और बड़े अरसे से कहा जा रहा था 26वीं तरमीम के बाद ही कि ऐसी एक अमेंडमेंट आनी है, लेकिन अब जो डिबेट हो रही है कि इसमें क्या क्या चीज़ें ज़ेर बहस आएंगी, आपकी उस पर क्या राय? देखिए, इसका तो एक बिलावल साहब का ट्वीट आया, उसमें खदोखाल तो मेंशन थे, और उसी से अगर हम इन्फ्लुएंस ड्रॉ करें तो लगता यही है कि NFC अवार्ड के साथ छेड़छाड़ करना चाह रहे हैं, और वो इसलिए करना चाह रहे हैं वफाक का कंट्रोल दोबारा से बहाल किया जाए, सूबों से पैसे दोबारा वफाक की तरफ डाइवर्ट किए जाएं और सूबे डिपेंडेंट हो जाए वफाक पे किसी तरह से। अभी जो ऑटोनॉमी है वो शायद बर्दाश्त नहीं हो रही सूबों की। साथ ही साथ चीफ इलेक्शन कमीशन के हवाले से कुछ वहाँ भी चेंजेस का सुनने में आ रहा है। वहाँ टेन्योर की एक्सटेंशन हो या उनके एक्शंस को प्रोटेक्शन देने की बात हो, ये तो एग्जैक्ट अमेंडमेंट सामने आएगी पता चलेगा। साथ ही साथ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का आइडिया फ्लोट किया जा रहा है, और जजेस की ट्रांसफ़र की बात हो रही है। तो बुनियादी तौर पे जो 26वीं आईनी तरमीम में अनफिनिश बिजनेस रह गया था वो लगता है अब मुकम्मल करने का इरादा कर लिया गया है, और अदलिया को जो पहले सरनगू किया गया था अब बिल्कुल ख़त्म करने का, जो सुप्रीम कोर्ट का एक आईनी हैसियत थी वो मुकम्मल तौर पे एक तरह से ख़त्म करने की तरफ जा रहे हैं। अच्छा, लेकिन उमर साहब, ये अगर मैं मरहलावार आपसे पूछूं तो ये जो बात हो रही है कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स के हवाले से क्या तब्दीली होगी? कुछ लोगों की राय है कि इससे जो बाकी अदलिया है वो कमज़ोर होगी, कुछ ये कह रहे हैं कि बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स की जो एक तरीके से जो एक उसकी हैयत है वो ज़्यादा इन्हांस की जाएगी। वैसे आपकी अपनी क्या राय है कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स का बारे में जो 26वीं तरमीम में एक डिमार्केशन की गई थी उसको मज़ीद इन्हांस करने की क्या ज़रूरत है? देखिए, इनहेंस पहले वाला ही स्टेप गलत था। देखिए, सुप्रीम कोर्ट आपकी एक फंक्शनल कोर्ट मौजूद थी, और आपने जो जजेस की बहाली की एक मुहिम चलाई थी उसके बाद अदलिया काफ़ी फाल हो गई थी, और जब अदलिया फाल हो गई, अब करने वाला क्या काम था कि आपके जजेस की तैनाती को बेहतर करते, जजेस से डिलीवरी काम की बेहतर तरीके से लेते। आपके आइन में किसी तरह की इस तरह की गुंजाइश मौजूद नहीं है। सेपरेशन ऑफ पावर का प्रिंसिपल डीपली एंट्रेंच है। ये सारी चीज़ें उसको वायलेट करती हैं, और ये सारा क्यों किया जा रहा है? सबको नज़र आ रहा है कि 8 फरवरी का इलेक्शन चोरी हुआ था, और उस चीज़ का डर
ہر کسی کو کھٹک رہا ہے. جس نے اس میں کردار ادا کیا وہ اب اپنے ایکشنز کی پروٹیکشن مانگ رہا ہے, اپنے لیے پرکس اینڈ پریویلیجز مانگ رہے ہیں, اور یہ وہ سارا انفنش بزنس ہے جو اس 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں اس میں سیاسی جماعتوں کو سوچنا چاہیے, خاص طور پہ مسلم لیگ نون کو سوچنا چاہیے کہ رجیم چینج کا حصہ بن کے سب سے بڑی انہوں نے اس وقت غلطی کی کہ ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ جو وہ بنا رہے تھے, وہ بنایا بیانیہ انہوں نے پکڑ کے عمران خان کے حوالے کر دیا, اور آج اس طرح سے لگ رہا ہے کہ جو ان کی بچی کچی سیاست تھی اس سے بھی وہ دستبردار ہونے جا رہے ہیں. اچھا یہ ایک پہلو ہے. دوسرا آج کل جو یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ اس میں شاید آپ نے بھی این ایف سی کا ذکر کیا, اس میں کہا جا رہا ہے کہ این ایف سی کے ساتھ ساتھ اس کو بھی کچھ تبدیلی کی جائے گی, وفاق اپنے پاس بھی کچھ اماؤنٹ رکھنا چاہتا ہے بجٹ کی مد میں. دوسرا یہ کہا جا رہا ہے کہ تعلیم جیسے شعبے اور بہبود آبادی جیسے شعبے وفاق واپس لینا چاہتا ہے. آپ خیال میں اس سے کیا فرق پڑے گا وفاق کو واپس لے کے؟ دیکھیں وفاق کو فرق نہیں, پیسے کو دیکھا جا رہا ہے. مطلب جان بوجھ کے ٹارگٹ انہوں نے, ان کا مقصد وہ سیکٹر نہیں ہے, ان کا مقصد بیسیکلی بجٹ ہے. پرائمری ایجوکیشن وفاق کنٹرول کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتے, obviously صوبوں کی سطح پر ہونی چاہیے. یہ صوبے ہی دیکھ سکتے ہیں. پاپولیشن کنٹرول دیکھیں, جہاں آپ کی ٹیمیں ہی نہ جا سکیں, جہاں صوبے آپ کی دسترس میں ہی نہ ہوں, آپ کس طرح سے کریں گے؟ آپ ریسورس ڈپلیکیشن کی طرف دوبارہ جا رہے ہیں. ایک آپ نے سوچا نہیں تھا, چلے جس طرح سے ہو گیا, ایک 18ویں ترمیم کا ایکسپیریمنٹ ہو گیا. اب کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ جو پروونسز کو پیسہ جا رہا ہے اس کی اکاؤنٹیبلٹی پراپر ہونی چاہیے. وہ کس طرح سے ہوگی کہ صوبائی سطح پہ جو ہے نا کمیشنز موجود ہوں, جیسا این ایف سی ایوارڈ اوپر مرکز میں دے رہے ہیں, پروونسز اس کس طرح سے خرچ کر رہے ہیں, کیا وہ ہر ضلع میں برابری کی سطح پہ خرچ ہو رہا ہے, نہیں ہو رہا, لوکل گورنمنٹ کے اداروں کو مل رہا ہے, نہیں مل رہا. لیکن ویسے ناظر صاحب معذرت آپ کی گفتگو میں بات کاٹ رہی ہوں, لیکن آپ کو نہیں لگتا سر کہ جب یہ 18ویں ترمیم میں ہوا تھا تو کچھ صوبوں نے تو شاید اس پہ اچھا کام کیا ہوگا؟ جیسے ہم نے کے پی میں دیکھا کہ ایجوکیشن پہ پچھلے چند سالوں میں جتنا کام ہوا ماضی میں نہیں ہوا, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ باقی صوبے اس طریقے سے کام کیوں نہیں کر سکے؟ سندھ ہے, بلوچستان ہے, انہوں نے تو یہ سیکٹرز لے کے بھی مطلب ضم کر کے بھی اس میں کوئی خاص اچیومنٹ نہیں پیدا کی. پنجاب نے تھوڑا بہت ضرور کام کیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں اس میں چیک اینڈ بیلنس لانے کی ضرورت ہے. اس میں آپ کو ایک ایسا کمیشن چاہیے جو مانیٹر کرے ان گرانٹس کی اسپینڈنگ کو, کہ ہر منسٹری کو کتنی گرانٹ مل رہی ہے. اگر بلوچستان کی اگزامپل اٹھا لیں, بلوچستان کا اپنا ہیلتھ کا بجٹ کبھی استعمال ہی مکمل نہیں ہوتا. اب کیا بلوچستان میں ہیلتھ کی ریکوائرمنٹس نہیں ہیں؟ یہ تو اس کمیشن کا, پروونشل لیول کمیشن کا کام ہے جو ہر سال کی پروگریس کو مانیٹر کرے کہ آپ کو اتنا پیسہ دیا گیا تھا, کیا وہ صحیح طریقے سے اسپینڈ ہوا نہیں ہوا. تو یہ ساری چیزیں لوکلی کرنے والی ہیں. انہیں آپ پھر وفاق میں لے آئیں گے تو فردر کمپلیکیشن ہوگی, پھر صوبائی نعرے اٹھیں گے اور مسئلے مسائل مزید بڑھیں گے. اچھا اب یہ فرمائیے گا کہ آپ کے خیال میں اس سے ہٹ کے جس طریقے سے آج ہم نے دیکھا کہ دو بڑی چیزیں تھیں جو کہ پی ٹی آئی سے ریلیٹڈ تھیں. ایک تو مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کی بھی اگر آپ نے بات سنی ہو, وہ یہ بات کر رہے تھے کہ بیسکلی اس وقت جو چیزیں آئین کے حوالے سے ہونے جا رہی ہیں نہیں ہونی چاہیے. پھر ایسا لگ رہا ہے کہ اپوزیشن کی ایک بڑی بیٹھک بھی ہوئی ہے, اس میں بھی بہت سارے مسئلے جو ہیں وہ ڈسکس کیے گئے ہیں. دوسرا پی ٹی آئی کا جو ماضی کا ایک مطلب کچھ افراد پر مبنی مشتمل ایک گروپ ہے جو کہ پرو ایکٹیو ہے, جو چاہ رہا ہے کہ بات چیت کے لیے راہ ہموار ہو اور والنٹریلی وہ اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں پازیٹیولی پی ٹی آئی کے اندر ایبزارب کی جا رہی ہیں؟ نہیں دیکھیں, پی ٹی آئی اسے اور نظر سے دیکھتی ہے. دیکھیں کوشش ہر کسی کی اپنی رائے ہے, مگر دیکھیں ایک آئینی ترمیم کے لیے مینڈیٹ چاہیے ہوتا ہے. دیکھیں یہ ہر اسمبلی کا استحقاق ہے کہ وہ لیجسلیشن کرے, آئین سازی کرے, قانون سازی کرے. آئین سازی کے لیے آپ نے مینڈیٹ کس سے لینا ہے؟ عوام سے لینا ہے. یہ ایز ایم این اے میرا کوئی آئینی حق نہیں ہے کہ میں نے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لانی. کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ میں تب لاؤں گا کہ میرے الیکشن کے مینیفیسٹو میں یہ چیز ہے. دیکھیں ان میں سے کون سی پولیٹیکل پارٹی ہے جس نے اپنے مینیفیسٹو میں فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا عوام سے مینڈیٹ لیا ہوا ہے؟ تو آج اگر عوام نے آپ کو اس جگہ پہ بٹھایا ہے تو آپ کیا ان کے حقوق کو سلب کر لیں گے؟ آپ ان پہ اپنی رائے مسلط کریں گے؟ یہ تو اس قوم کے ساتھ, اس ملک کے ساتھ ناانصافی ہے. اچھا لاسٹ کویسچن سر, وہ یہ کہ جس طرح میں نے ابھی پہلے بھی عرض کیا کہ یہ جو کچھ پی ٹی آئی کے سابقہ رہنماؤں کا ایک مشترکہ گروپ بنا ہے اور ان کی کوشش ہے کہ خان صاحب سے بھی بات چیت ہو اور باقی متعلقہ حلقوں سے بھی بات چیت ہو, آپ کیا سمجھتے ہیں یہ ہونا چاہیے, اس کی ضرورت ہے, بھلے اس کا کوئی نتیجہ نکلے نہ نکلے, یا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے کوئی, اس ایکسرسائز سے کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ دیکھیں بات چیت کے لیے کیا خان صاحب کو کسی وایا میڈیا کی ضرورت ہے؟ خان صاحب میں سمجھتا ہوں کہ ایسی شخصیت ہیں کہ اگر انہوں نے اس طرف کا دروازہ کھولنا ہوگا تو وہ اس کی خود اہلیت رکھتے ہیں, مگر انہوں نے جانچ
जानते बूझते हुए एक 8 फरवरी के बाद फैसला किया कि उन्होंने अपने दरवाजे एस्टेब्लिशमेंट के लिए बंद कर दिए। उन्होंने अगर बात करनी है तो इस मुल्क के मफाद में बात करनी है, उन्हें अपने ज़ात के लिए बातचीत की ज़रूरत नहीं। और ये मुतअद्दिद दफ़ा कह चुके हैं, लड़ाई लंबी हो सकती है, तकलीफ़ें बढ़ सकती हैं, मगर इमरान खान जिस नज़रिए के साथ खड़े हैं, मेरा नहीं ख्याल उसको सामने रखते हुए इस तरह की चीज़ की कोई अहमियत रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर उमर नियाज़ी साहब। यकीनन पीटीआई तो सवाल स्पेसिफिक विजन रखती है कि अगर तो रास्ता आगे हमवार ना भी हो, लेकिन जो पॉलिसीज़ के हवाले से, जो कानूनी तौर पर फैसलों के हवाले से अगर एक ट्रांसपेरेंट एलिमेंट मौजूद होगा तो फिर यकीनन पीटीआई उन डिसीजंस को एक्सेप्ट भी करेगी। लेकिन अब देखना होगा कि आया जो एक बहुत बड़ा चेंज अमेंडमेंट की सूरत में पार्लियामेंट में आने जा रहा है वो इतना आसान साबित होता है हुकूमत और उनके इत्तेहादियों के लिए, या फिर नहीं आने वाले चंद घंटे इस हवाले से बड़े अहम है। एक मुख्तसर वक्फे के बाद इसी बारे में कुछ मज़ीद भी बात करेंगे कि कानूनी और आइनी लिहाज से तो ठीक, लेकिन नंबर के हवाले से गवर्नमेंट कहाँ खड़ी है, और कुछ ऐसे भी आर्टिकल्स हैं जो कि इस वक्त ज़ेर बहस हैं जो कि 27वीं तरमीम में मुमकिन तौर पर आ सकते हैं। कितना प्रैक्टिकल ग्राउंड के ऊपर वो नाफिज किए जा सकते हैं, इसके ऊपर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। वैसे तो हमने बात की कि शायद 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से अभी पीपल्स पार्टी और नून लीग में एक अंडरस्टैंडिंग होनी बाकी है, अपोजिशन इसको नहीं मान रही है, लेकिन लीगल ग्राउंड्स के ऊपर बहुत सी तब्दीलियाँ आएंगी। फिर कॉन्स्टिट्यूशनल जो बेंचेस हैं उनको कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स की शक्ल भी दी जा सकती है, लेकिन ये सब वो मुमकिनात हैं जिसके ऊपर अभी बात हो रही है। कुछ हिंट्स तो यकीनन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की ट्वीट से मिले हैं, लेकिन बहुत सी ऐसी बातें हैं जो कि अभी ज़ेर बहस आ रही हैं, लेकिन ऑफिशियली कोई भी उनके हवाले से कोई गुफ्तगू करने से इज्तनाब कर रहा है। लेकिन अगर देखा जाए तो कानूनी और आइनी लिहाज से वो स्टैंडिंग कहाँ पर रखती हैं, कितनी चीज़ें हमारे आइन हमें इजाज़त देता है करने की, कौन कौन सी रेड लाइन्स को हम क्रॉस कर सकते हैं, और अगर ऐसा करते हैं तो उससे क्या आइन की जो शक्ल या हैयत है उसमें क्या तब्दीली रोनुमा हो सकती है। और सबसे बढ़कर ये कि इस वक्त की हुकूमत के पास नंबर गेम के हवाले से देखा जाए तो स्ट्रेंथ पार्लियामेंट में और फिर सेनेट में किस हद तक मौजूद है, इन तमाम चीज़ों का अहाता करेंगे। बड़ा इंपॉर्टेंट सेगमेंट है ये इसमें, और इस पर तफसीली भी हम राय लेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पिलडाट के सरबरा अहमद महबूब साहब। अहमद बिलाल साहब, सर आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। सर वैसे तो सियासी गुफ्तगू अपनी जगह, लेकिन टेक्निकली अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो बात हो रही है वो ये कि 18वीं तरमीम को छेड़ा जाएगा। अब ये फरमाइएगा कि आपने कभी मतलब इस पर ऑब्वियसली एनालाइज किया होगा कि 18वीं तरमीम में जो फ्लॉस थे उस पर इतने सालों के बाद अब ज़रूरत क्यों महसूस की जा रही है बुनियादी तब्दीली करने की? बहुत शुक्रिया। देखिए 18वीं तरमीम में मेरा नहीं ख्याल था कि कोई फ्लॉज थे। इख्तलाफ राय हो सकता है कुछ लोगों को, और मैं जब उसकी डिबेट की रिपोर्ट पढ़ता हूँ तो उसके अंदर भी कई लोगों के इख्तलाफी नोट्स मौजूद थे। कई लोगों ने उसमें ये कहा था कि तालीम जो है इसको मरकज़ के ही तहत रहना चाहिए, सूबों की तरफ नहीं जाना चाहिए। मुझे याद है एस एम ज़फ़र साहब ने भी, जो उस ज़माने में सैनेटर थे और उस कमेटी के रुकन भी थे, उन्होंने भी इसके बारे में एक इख्तलाफी नोट लिखा था। तो फ्लॉज तो नहीं थे, लेकिन देखिए कुछ अरसे के बाद आपकी ज़रूरतें बदल जाती हैं और वक्त के तकाजे बदल जाते हैं, तो फिर आपको शायद उसके अंदर फिर से तरमीम करनी पड़ती है। जिस तरह आपने 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में इतनी तरामीम की हैं, अब 26 के करीब हो गई हैं, तो इसलिए अभी 18वीं तरमीम को 15 साल हो गए हैं। तो अब हो सकता है कि कुछ चीज़ों का आपका एक्सपीरियंस आपको ये बताता हो कि इसको इस तरह से नहीं होना चाहिए, तो इसलिए इसमें तरमीम होना में अगर ये इत्तफाक राय के साथ हो तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अगर आप इसको बिल्कुल स्टीम रोल करेंगे और उजलत में करेंगे और लोगों के साथ मशवरा नहीं करेंगे तो फिर ये खराबी का बायस हो सकता है। अच्छा, लेकिन अहमद बिलाल साहब, जिस तरह आपने भी बात की, पीपल्स पार्टी 18वीं तरमीम का बहुत क्रेडिट लेती है, और रज़ा रब्बानी साहब हो गए, शाज़िया मरी साहिबा हो गई, वो कह रही हैं कि ये सूबों के बड़ी करीब है, इसके साथ किसी किस्म की तब्दीली जो है वो बड़ी अनअफोर्डेबल किस्म की सिचुएशन होगी। आपके ख्याल में बुनियादी तौर पर अगर देखा जाए तो NFC का जो फैक्टर है, अगर उसको तब्दील किया जाता है तो सूबे माली तौर पर इंडिपेंडेंट नहीं रहेंगे, जो कि 18वीं तरमीम का खासा था। ये कैसे मुमकिन होगा कि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या बाकी उन जमातों को जो कि 18वीं तरमीम को सपोर्ट कर रही थी उनको कन्विंस कर सकें इस हवाले से? अब ये तो इन लोगों के ऊपर है कि जो लोग इस तरमीम को लेके आए हैं कि वो किस तरह एंगेज करते हैं छोटे सूबों के साथ, छोटे सूबों के लेजिस्लेटर्स के साथ, उनकी पार्टियों के साथ, उनको किस तरह से कन्विंस करते हैं। उनको कोई ठोस वजह तो देनी पड़ेगी। मैं ये सोच सकता हूँ कि विफाक की सतह पे
ہمارا دفاع کا معاملہ ہمیشہ سے بہت اہم رہا ہے، اور اب حال میں جو جھڑپ ہوئی ہے انڈیا کے ساتھ، اور اس وقت جو ہماری کشیدہ سرحدیں ہیں افغانستان کے ساتھ، تو دفاعی اخراجات تو یقیناً بہت بڑھ گئے ہوں گے اور بڑھ سکتے ہیں مزید بھی. تو اس کے لیے وفاق کو مزید وسائل کی ضرورت پیش آئے گی. تو یہ میں اندازہ کر سکتا ہوں کہ یہ بھی ایک ریزن ہو سکتی ہے جس کی بنیاد پہ آپ تبادلہ خیال کر سکیں چھوٹے صوبوں کے لیجسلیٹرز کے ساتھ. اور اگر ان کو آپ کنونس کر لیں اور اتفاق کا رائے پیدا ہو جائے تو کوئی حرج نہیں ہے اس کے اندر آ، آ، تبدیلی کرنے کا. کیونکہ آپ تبدیلی جو ہوگی وہ یہ ہوگی کہ آپ اس پہ موجودہ جو صوبوں کا شیئر ہے اس میں نیشنل فائنانس کمیشن کے اندر جا کے اضافہ بھی کر سکیں اور کمی بھی کر سکیں. اس وقت یہ ہے کہ آپ اضافہ تو کر سکتے ہیں، کمی نہیں کر سکتے. تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس معاملے میں جو ہاتھ بندھے ہوئے ہیں نیشنل فائنانس کمیشن کے وہ کھول دیے جائیں، اور نیشنل فائنانس کمیشن وقت کے جو حالات ہیں ان کے مطابق وہ یہ فیصلہ کر سکے کہ صوبوں کو کتنے پرسنٹیج فنڈز ہیں وہ الوکیٹ کیے جانے چاہیے. اچھا سر، ایک اور پہلو بھی جس پہ آپ کی رائے چاہیے کہ یہ آرٹیکل 243 کی بہت بات ہو رہی ہے کہ شاید حکومت پس پردہ یہ بھی کرنا چاہتی ہے، لیکن اس سے پہلے میں آپ سے ذرا کانسٹیٹیوشنل جو بینچز ہیں اس کے بارے میں بھی جاننا چاہوں گی، کیونکہ آپ کو یاد ہے 26ویں ترمیم پہ جب ہم پروگرامز کر رہے تھے اس وقت آپ نے بھی شرکت کی تھی، اور یہی بات ہو رہی تھی کہ 26ویں ترمیم میں بھی کچھ فلاز رہ گئے ہیں جو کہ 27ویں جس کے لیے ناگزیر ہے. لیکن اب بات ہو رہی ہے کہ کانسٹیٹیوشنل بینچز کے بجائے کورٹس ہونی چاہیے. تو آپ کے خیال میں یہ کتنا ضروری تھا جو پہلے عمل درآمد جس پر نہیں ہو سکا اور اب ہو جانا چاہیے؟ دیکھیے، آپ کو یاد ہوگا کہ 26ویں آئینی ترمیم میں بھی ابتداً تو یہ سیپریٹ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی ہی بات ہوئی تھی، تجویز آئی تھی. لیکن چونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور ان کی پارٹی نے اس سے اتفاق نہیں کیا تھا، تو پھر ان کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے ایک کمپرومائز سلوشن نکالا گیا کہ اچھا پھر کانسٹیٹیوشنل بینچ بنا لیتے ہیں سیپریٹ کورٹ بنانے کی بجائے. لیکن وہ ایک کمپرومائز ہی تھا. اور دنیا بھر میں ویسے میری ذاتی رائے یہ ہے کہ دنیا میں کانسٹیٹیوشنل بینچ کی تو شاید اتنی مثالیں نہیں ملتی، لیکن کانسٹیٹیوشنل کورٹس کی بہت سی مثالیں ملتی ہیں. تو کانسٹیٹیوشنل کورٹ کوئی عجیب بات نہیں ہے. اور یہ بھی آپ دیکھ لیں کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز نے اس کو جو چارٹر آف ڈیموکریسی میں دونوں نے اتفاق کیا تھا کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ بننی چاہیے. اس لیے یہ اس کے اوپر ایک دونوں پارٹیوں میں تو اتفاق کا رائے موجود ہے. اس لیے یہ میرے خیال میں اب چونکہ انہیں جمعیت علماء اسلام کے ووٹوں کی اس طرح سے مجبوری نہیں ہے اور ان کے پاس اپنے ووٹ 2/3 اکثریت والے موجود ہیں، تو اس لیے انہوں نے یہ سمجھا ہوگا کہ اب انہیں کمپرومائز سلوشن کی بجائے اسی سلوشن پہ جانا چاہیے جس کا انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی میں اتفاق کر لیا تھا، یعنی سیپریٹ کانسٹیٹیوشنل کورٹ. تو اس لیے وہ کر رہے ہیں. تو یہ انفنشڈ ایجنڈا ہے 26th امینڈمنٹ کا جو اب وہ فنش کرنا چاہتے ہیں. صحیح. اچھا، وقت تھوڑا سا محدود ہے سر، تو آرٹیکل 213 کی بات ہو رہی ہے جو کہ چیف الیکشن کمشنر کی تقرری کے حوالے سے ہے. اس میں بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک قسم کا ڈیڈ لاک موجود ہے پیپلز پارٹی اور نون کے درمیان. مطلب آپ کے خیال میں اس میں کیا کتنی گنجائش موجود ہے کہ اس آرٹیکل میں تبدیلی کی جا سکے؟ دیکھیے، یہ جو چیف الیکشن کمشنر یا الیکشن کمیشن کے ممبرز کی اپوائنٹمنٹ کے بارے میں جو ڈیڈ لاک کی بات ہے، تو یہ ڈیڈ لاک کا جو بدترین بھی حالات ہوتے ہیں اس میں بھی تاخیر سے ہی صحیح کوئی سلوشن نکل آتا ہے. عمران خان صاحب جب وزیر اعظم تھے تو اس زمانے میں بھی ڈیلے تو ہوئی تھی، لیکن بالآخر پھر اتفاق رائے ہو گیا تھا. تو میرے خیال میں جمہوری معاشروں میں اتفاق رائے پیدا کرنا بعض اوقات ٹائم کنزیومنگ ہوتا ہے، لیکن اتفاق رائے کی اتنی اہمیت ہوتی ہے کہ اس میں ڈیلے کو برداشت کر لینا چاہیے. پہلے سے اس پہ بات چیت کا سلسلہ شروع کر دینا چاہیے. اب بات یہ ہے کہ جو 26ویں آئینی ترمیم تھی اس کے ڈرافٹ میں انہوں نے جو لکھا ہوا تھا وہ یہ تھا کہ چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن کے ممبرز کو دوبارہ بھی اپوائنٹ کیا جا سکتا ہے نئی ٹرم کے لیے. یعنی حکومت اگر یہ چاہے 5 سال کی نئی ٹرم بھی دی جا سکتی ہے. اس سے بھی اس وقت جمعیت علماء اسلام نے اتفاق نہیں کیا تھا، تو پھر اس کی بجائے بس صرف اتنا ہی رکھ دیا گیا کہ ان کو
उस वक्त तक एक्सटेंशन दे दी जाए जब तक कि इत्तेफाक राय से कोई नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट नहीं हो जाती। तो हो सकता है कि अब ऐसा ही हो कि फिर वही सोल्यूशन जो 26वीं आईनी तरमीम में लिखा गया था कि इनको दोबारा अपॉइंट कर दिया जाए, वही कर लिया जाए। लेकिन मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि वो इलेक्शन कमीशन की न्यूट्रलिटी को बहुत बुरी तरह मुतासर करेगा, उसका तासर मज़ीद मजरू होगा, तो वो तो नहीं करना चाहिए। लेकिन चूंकि अभी ये लिखा हुआ नहीं है और हम एक अंदाजे लगा रहे हैं कि कैसे होगा, तो जब तक वो आ जाए तो हमें उसका इंतज़ार करना चाहिए, फिर उसके बारे में राय देनी चाहिए। लेकिन बहरहाल अगर इस पर कोई अच्छा सोल्यूशन निकालते हैं कि डेडलॉक को हल करने का, तो बहुत अच्छी बात है। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद बिलाल महबूब साहब, पिलडाट के सरबराह हमारे साथ थे। यकीनन आईनी और कानूनी लिहाज से हमारे पास कितनी गुंजाइश मौजूद है तब्दीलियां करने की, और 27वीं तरमीम में जितनी स्पेकुलेशंस की जा रही हैं, अब देखना होगा कि आया नतीजा क्या निकलता है। लेकिन अगर देखा जाए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की जो स्ट्रेंथ है वो पार्लियामेंट में तो मजबूत नज़र आती है, लेकिन सेनेट के अंदर बज़ाहिर बड़ी कमज़ोर फुटिंग नज़र आती है। लेकिन कोशिश भरपूर हो रही है। लेकिन जैसे उन्होंने भी कहा कि इस हवाले से ज़्यादा राय मुश्किल होगी जब तक कि वो तरमीम खुद अपनी शक्ल में सामने नहीं आती। लेकिन बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि बहुत सी अमेंडमेंट्स हैं जो कि इसमें ड्यू हैं। सियासी तौर पर इसका कितना फ़ायदा और नुकसान पहुंच सकता है, इसका तजिया लेना बड़ा ज़रूरी है। और इस सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार मज़हर अब्बास साहब, मेरे उस्ताद भी हैं, और मुझे बड़ी खुशी है कि सर आप स्टूडियो तशरीफ़ लाए। थैंक यू सो मच। अच्छा मज़हर साहब, अभी मैंने अहमद बिलाल साहब से बड़ी तफसीली बात की और उन्होंने आईनी और कानूनी एस्पेक्ट्स तो उजागर किए कि कुछ आर्टिकल्स जिनकी अमेंडमेंट की बात हो रही है। लेकिन जब 26th अमेंडमेंट आई थी तभी बहुत से लोगों की राय थी कि 27वीं तरमीम ड्यू है। एक तो ये कि इसमें इतना टाइम क्यों लिया गया, और इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस के अलावा भी बहुत सी चीज़ें इनकॉर्पोरेट हो रही हैं। वो आपको क्यों लगता है कि इसकी क्या वजह है कि बाकी चीज़ों को भी इसमें ज़म किया जा रहा है? शुक्रिया सना। पहली चीज़ ये कि इन सारी चीज़ों की ज़रूरत क्यों हो रही है आपको। आप सोचें कि जब 18वीं तरमीम आई थी तो 18वीं तरमीम में पूरे तकरीबन 10 महीने लगे थे। सीक्रेट मीटिंग्स होती थी। सीक्रेट से मतलब ये कि इन कैमरा मीटिंग्स होती थी, कोई चीज़ सामने नहीं आती थी। बहुत ही अच्छी उस तरीके से वो की गई। वो एक मिसाल है जिसमें आपने इश्तिहारात भी दिए, लोगों की राय भी मांगी, मुख्तलिफ सेगमेंट ऑफ तरमीम। अभी तो आप 26वीं तरमीम आई, अब आप 27वीं तरमीम ला रहे हैं, फिर 28वीं ले आएंगे। एक साल भी नहीं हुआ तकरीबन 26वीं तरमीम। वही मैं कह रहा हूँ कि ऐसी क्या आफत आन पड़ी है कि आप एक के बाद एक तरमीम लाए जा रहे हैं, आइन का हुलिया बिगाड़ रहे हैं आप। इससे आइन बेहतर हो रहा है कि कमज़ोर हो रहा है? पहली चीज़ तो ये कि जिसमें 27वीं तरमीम में जो चीज़ें लाई जा रही हैं वो बुनियादी कॉन्ट्रडिक्शन है दोनों चीज़ों की, एक 18वीं तरमीम की भी और एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की भी। ज़रा आप गौर करें कि आप जुडिशल मैजिस्ट्रेट जो कि रिपोर्टेड है, क्योंकि ब्लैक एंड वाइट में चीज़ सामने नहीं है तो हम स्पेकुलेटिव ही बातें कर रहे हैं, पुराने तर्ज पे वापस जाना चाह रहे हैं। तो अगर आप वो चीज़ें ला रहे हैं तो इसका मतलब ये कि आप डेमोक्रेसी को रोल बैक कर रहे हैं। इसका मतलब है कि आप कॉन्स्टिट्यूशन को रोल बैक कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि आप जो है वो ये जो जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, मेन स्ट्रीम पार्टीज़, ख़ासतौर पे मुस्लिम लीग और नून और पीपल्स पार्टी, क्योंकि इन्हीं की आप देखें 2008 से सिवाय इमरान खान के एक ब्रीफ पीरियड इन्हीं की गवर्नमेंट है, बिल्कुल। तो ऐसी क्या आफत आन पड़ी है? आप 18वीं तरमीम में तो क्या था कि मकामी हुकूमतों को जो है बाख्तियार किया जाएगा, डिवोल्यूशन ऑफ पावर्स, वो तो आप चीज़ की नहीं आपने। उसमें था कि जो लीडर ऑफ द अपोजिशन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन होगा, मरकज में तो होता है, सिंध में क्यों नहीं होता? बिल्कुल। तो चीज़ ये है कि आप बज़ाहिर ये लग रहा है कि सियासी जमातें और इनको इस वक्त इसलिए ख्याल नहीं आ रहा क्योंकि हुकूमत कर रहे हैं। नहीं, लेकिन सर इस पे आप क्योंकि ख़ुद भी सिंध में रहते हैं, ये पीपल्स पार्टी का तो एक मतलब तरीके से उनका क्रेडिट था कि उन्होंने 18वीं तरमीम लाई। वो कैसे कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे इन बेसिक चीज़ों पे? मेरा सवाल ये है। ये तो मैंने तो उनसे मसलसल मैं आज भी उनसे ये सवाल करता हूँ कि क्यों नहीं होता लीडर ऑफ द अपोजिशन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन सिंध में? बिल्कुल सही। आपने खुद ही COD बनाया, आपने खुद ही 18वीं तरमीम की, उसमें क्यों नहीं डेवोल्यूशन ऑफ पावर्स होती? क्यों नहीं पॉलिटिकल, फाइनेंशियल और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर जो है वो लोकल बॉडीज को दी जाती हैं? बिल्कुल, जो कि नर्सरी हैं, डेमोक्रेसी की नर्सरीज होती हैं दुनिया भर में। आज आप देख लेना, सारी खबरें न्यूयॉर्क के मेयर की है ना,
क्यों नहीं हुआ कि मेयर का इलेक्शन इतना हाई प्रोफाइल है? क्यों जब लंदन के मेयर का इलेक्शन होता है तो इतना हाई प्रोफाइल होता है? इसलिए कि वहाँ मकामी हुकूमतों को मजबूत किया जाता है। लेकिन सर ये तो जितनी पॉलिटिकल पार्टीज आती हैं ये सबसे पहले बल्दियाती सिस्टम को ही दबाती हैं। यही तो बेसिक कॉन्ट्रडिक्शन है। यही तो सवाल है कि इसका मतलब ये है कि ये सियासी जमातें डेमोक्रेसी को मजबूत नहीं कर रही, ये डेमोक्रेसी को कमज़ोर कर रही हैं। अच्छा, अब इसमें एक दो तीन बड़ी कंट्रोवर्शियल चीज़ें हैं। वैसे तो मुझे पता है कि ये चीज़ अभी हमारे सामने मौजूद नहीं है, लेकिन अगर बात भी की जाए तो जिस तरह आर्टिकल 213 की बात हो रही है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर का पूरा जो तकर्रुरी का तरीकाकार है, पीपल्स पार्टी कोई और स्टांस रख रही है, मुस्लिम लीग नून कुछ और रख रही है। आप क्या समझते हैं कि माजी के जो 2 इलेक्शंस रहे उसको मद्देनजर रखें तो कितना इंपॉर्टेंट है? अगेन वायलेशन ऑफ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, अगेंस्ट वायलेशन ऑफ 18th अमेंडमेंट। तो फिर भाई 18th अमेंडमेंट आपने की क्यों थी? और 15 साल तक उसको आपने अप्लाई किया। वो अलग बहस है कि सूबों ने जो उनको ये वजारतें मिली थी, उन्होंने कोई बहुत खातिर खा काम नहीं किया उनमें। लेकिन आज आपको क्यों ये ख्याल आ रहा है कि इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन का तकर्रुर जो है वो इस तरह का हो और उस तरह का हो? क्यों नहीं हम जो है वो इलेक्शन कमीशन को खुद मुख्तार बनाते हैं? क्यों कंट्रोल, हर चीज़ को कंट्रोल क्यों करना चाहते हैं? डेमोक्रेसी जो है, डेमोक्रेसी डेवोल्यूशन का नाम है, डेमोक्रेसी गुड गवर्नेंस का नाम है, डेमोक्रेसी जो है वो यानी जमहूर के लिए काम करने का नाम है। यहाँ बिल्कुल उल्टा होता है। यहाँ दुनिया में आपको कहीं पता भी नहीं चलेगा कि ये डेमोक्रेट है या ये रिपब्लिकन है। उसकी गाड़ी पे कहीं नंबर प्लेट नहीं लगी हुई होगी। हम शाहाना अंदाज में जमहूरियत लाते हैं, अपने अंदाज की जमहूरियत लाते हैं हम। अच्छा, लेकिन अब इसमें जमहूरियत के साथ कुछ और भी मसाइल साथ हमारे बैगेज एक आता है ना सर। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनाई गई, पहले बड़ा एक शोर हुआ 26वीं पे उठा था कि जी कोर्ट्स नहीं बनाई जाएंगी। अच्छा, बेंचेस बना ली, लेकिन उसका नतीजा क्या निकला कि उसके ऊपर भी क्वेश्चन हुए कि जी फला मुल्क में जाएं, वहाँ पर कोर्ट्स हैं, वहाँ बेंचेस नहीं हैं। आपको लगता है कि ये जो बात हो रही है कि इसमें शायद कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स की तरफ हम जा रहे हैं, ये हम डाइजेस्टेबल है हमारे लिए? आप देखें ना, आपका एक नॉर्मल लीगल कोर्स क्यों नहीं होता? क्यों आप जो है इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतें बनाते हैं? अगर आपका एक प्रॉपर लीगल सिस्टम हो तो आपको आपके जो लोअर कोर्ट्स हैं, लोअर कोर्ट्स की हालत तो देखें आपने, लाखों मुकदमात उधर पड़े हुए हैं, किसी को तवज्जो नहीं है। लोकल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनानी है क्योंकि हुकूमतों के मामलात हैं। जो आम आदमी की डीलिंग होती है वो होती है लोकल कोर्ट्स में। जी, लोअर कोर्ट्स, सेशंस कोर्ट, सालों निकल जाते हैं, 20-20 साल निकल जाते हैं लोगों को। तो कौन सी हुकूमत है जो उसको मजबूत, कौन सी जुडिशरी, आला सतह की जुडिशरी में भी सिवाय अपनी इख्तियारात उसमें कि जजेस, क्यों आप सोचें ना कि अगर आला अदलिया में जजेस की पेंशन जो है उसकी आखिरी तनख्वाह के मुताबिक हो, तो मैं जो एक गवर्नमेंट एम्प्लॉई है उसकी तनख्वाह फिर क्यों ना हो, आखिरी तनख्वाह वही हो। अगर आप एक इंसाफ के ऐवानों में बैठे हैं उसमें फिर आप जो इस वक्त जो पेंशनर्स की हालत है वो है उसमें, तो हमारा ओवरऑल सिस्टम जो है ना वो ऑलमोस्ट कोलैप्स होता नजर आ रहा है उसके अंदर। और पॉलिटिकल सिस्टम आप ओवरऑल कह रहे हैं या जुडिशियल सिस्टम? नहीं, पूरा ओवरऑल उसमें देखिए ना, जमहूरियत जो है वो मजबूत होती है आज़ाद अदलिया, आज़ाद मीडिया और जो पॉलिटिकल नर्सरीज हैं लोकल गवर्नमेंट, बिल्कुल बाख्तियार लोकल गवर्नमेंट। यूनियंस हमने वैसे ही खत्म कर दी माजी में, बिल्कुल यूनियंस से वो भी वो काम नर्सरी आपने, बिल्कुल। तो हमने पॉलिटिकल नर्सरीज खत्म कर दी हैं और पैराट्रूपर्स पॉलिटिशियंस ले आए हैं हम। अब वो पैराट्रूपर पॉलिटिशियन सिर्फ 2 खानदानों का मसला नहीं है, आपके तो पार्लियामेंट में जितने लोग बैठे हैं उनकी नई जनरेशन आ रही हैं। ऐसा ही है। इसका मतलब ये है कि उन पॉलिटिकल पार्टीज में वर्कर्स ना होने के बराबर हैं। वो वर्कर जो है उधर तक नहीं पहुंच पाता। तो ये जब तक आप ये रवैये तब्दील नहीं करेंगे, आप यही होगा, आप जो है वो इसके बाद 28वीं कोई चीज़ रह जाएगी। इससे जाहिर ये होता है कि हमारी जो पार्लियामेंट में पार्लियामेंटेरियंस बैठे हैं या जो हमारे कर्ता धर्ता बैठे हैं
وہ جب کوئی آئینی ترمیم لانا چاہتے ہیں تو اپنا ذہن اپلائی نہیں کرتے ہیں. سر گراؤنڈ ورک بھی نہیں کرتے, اس کا مطلب وہی یہ ہے اسی کہ لیے اس نا کے کیا ذہن کیا نہیں اپلائی اثرات کرتے ہوں ہیں گے. نا. بالکل. ابھی کر دیا آپ نے 26 سے, ارے اس میں یہ رہ گیا, وہ جو چیز 27ویں میں لانا چاہ رہے تھے وہ 26ویں میں لے آتے ہیں. بہت بہت شکریہ مظہر عباس صاحب نے بہت ہی مختصر بہت کچھ کہہ دیا ہے, لیکن حکومت اس سے بالکل مختلف پکچر پورٹرے کری ہے ایک مختصر سے وقفے کے بعد, جہاں ہم نے بڑا ڈیٹیل میں ایک طریقے سے پوسٹ مارٹم کیا ہے ممکن آنے والی 27ویں ترمیم کے حوالے سے کہ کیا کچھ ہو سکتا ہے, حکومت کا کیا اسٹانس ہے, اس کے اوپر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جس طرح ہم نے بات تو کی ہے کہ 27ویں ترمیم اس وقت اسلام آباد میں جس طریقے سے ایک ہاٹ ایشو بن چکی ہے, لیکن اس پہ تمام تر لوگ مختلف رائے دے رہے ہیں. اپوزیشن کی کچھ اور رائے ہے اور حکومت کے لوگوں کی کچھ اور رائے ہے, لیکن اصل مقصد یہ ہے کہ اس وقت قانون میں جو سخن موجود ہے یا پچھلی جو 26ویں ترمیم تھی اس میں جو غلطیاں رہ گئیں ان کو جو درستگی کرنا بڑا جن کا ضروری ہے. میرا خیال یہ ہے کہ وہ یہ ایفرٹ ہے جو کہ کرنے کی کوشش اس وقت حکومت کر رہی ہے, لیکن کہا جا رہا تھا کہ شاید پیپلز پارٹی کے ساتھ بات چیت طے ہونے کے بعد آج یہ زیر بحث لائی جاتی, لیکن وہ بھی ممکن ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے. کس حد تک حکومت اور حکومت کی اتحادی جماعتوں کی تیاری ہے, اس کے اوپر ذرا تفصیلی بات کریں گے اس سیگمنٹ میں. اس پہ بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں مسلم کے سینئر رہنما اور وزیر مملکت برائے قومی ثقافت و ورثہ حذیفہ رحمان صاحب موجود ہیں. حذیفہ صاحب, سر آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. فرمائیے گا کہ یہ جو 27ویں ترمیم ہے بیسکلی کن نکات کو زیادہ فوکس کیا جا رہا ہے. ویسے تو مجھے پتا ہے کہ اب بہت زیادہ چیزیں اس حوالے سے کھول کر نہیں بیان کر سکیں گے, لیکن پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں ابھی تک ایک انڈرسٹینڈنگ کی فضا بن کیوں نہیں پائی ہے؟ مطلب دونوں طرف کیا رائے ہے جو کہ ایک یونانیمس ڈیسیجن کی طرف آپ لوگ نہیں پہنچ پائے؟ جی بہت شکریہ جی ثنا مرزا صاحبہ, میں بڑا مشکور ہوں آپ کا کہ آپ نے اس موضوع پر حکومت کا موقف جاننے کے لیے مجھے مدعو کیا. لیکن جی پہلی بات تو یہ ہے کہ میں وہ سیاستدان نہیں ہوں, نہ میں وہ وزیر ہوں کہ جو ہے وہ بلی کو دیکھ کے آنکھیں بند کر لی جائیں. اگر میں کوئی بھی بات ایسی کروں گا تو آج آپ کا ویور اتنا سمجھدار ہے کہ وہ اس کو ایویلویٹ کرے گا, تحقیق کرے گا, پھر بعد میں میرا مذاق ہی اڑائے گا. ایک تو 27ویں ترمیم پر جو بلاول صاحب نے ٹویٹ کیا ہے, ظاہر ہے ساری چیزیں ان سے ڈسکس ہوئی ہیں اور میں آپ کو ایک ایک چیز کو کھول کے بیان کر دیتا ہوں. ایک تو آئینی عدالت کی بات کی بلاول صاحب سے ہم نے, جو بلاول صاحب نے اپنے ٹویٹ میں کہا, تو یہ تو بات چارٹر آف ڈیموکریسی کا حصہ ہے اور اس میں پیپلز پارٹی اور ہم دونوں متفق ہیں کہ اس وقت چونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور تحریک انصاف کا مطالبہ تھا کہ آپ آئینی بینچز پہ رہیں, آئینی عدالت پہ نہ جائیں, لیکن ہم آئینی عدالت پہ اب جا رہے ہیں چونکہ سپریم کورٹ کے ججز کی طرف سے بھی, لیگل فرٹینٹی کی طرف سے بھی یہی فیڈ بیک آیا ہے کہ آئینی بینچز وہ کام نہیں کر سکتے, آئینی عدالت ہونی چاہیے, ورنہ وہ آدھا تیتر آدھا بٹیر والا کام چل رہا ہے کہ آئینی بینچز میں سپریم کورٹ کے ججز ہیں, ایڈمنسٹریٹولی وہ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ کو جواب دہ ہیں, جوڈیشلی جو ان کا جوڈیشل ورک ہے وہ ان کا انڈیپینڈنٹ ہے, تو اس میں بہتر یہ ہے کہ وہ اپنی انڈیپینڈنٹ کورٹ کے ہیڈ ہو. اور اس حوالے سے ہم آئینی عدالت کی طرف جانا چاہتے ہیں. ایگزیکٹو مجسٹریٹ کوئی ایسی پرانی بات نہیں ہے, پورے ملک میں آپ کو یاد ہے 2001 میں جنرل پرویز مشرف نے جب جو ہے نیشنل ریکنسٹرکشن بیورو بنایا تھا NRB, اس میں دانیال عزیز کو اس کا انہوں نے ہیڈ بنایا اور انہوں نے اس وقت جو ہے پوری سول سروس کے اسٹرکچر میں ریفارمز کی. اور 1996 کی ایک ججمنٹ تھی اس جادری شاہ کی کہ ایگزیکٹو اینڈ جوڈیشری آر سیپریٹ. انہوں نے اس ججمنٹ کا ریفرنس دیتے ہوئے جو ایگزیکٹو تھی اسے جوڈیشل پاور واپس لے لی تھی, لیکن اسلام آباد میں وہ پاورز آج بھی موجود ہیں, اس وقت نہیں لی گئی تھیں. تو آپ یہ دیکھیں اسلام آباد میں جو پاور ہے وہ یہ ہے کہ اگر پولیس اریسٹ کرے گی, گولی مارنے کی پاور جو ہے وہ AC یا ڈپٹی کمشنر کے پاس ہے, اور اس لیے اسلام آباد کو لا اینڈ آرڈر قدرے بہتر ہوتا ہے. اس لیے اگر دوبارہ سے جوڈیشل مجسٹریٹ یا ایگزیکٹو کو جوڈیشل پاورز دینے کو ہم بحال کرنا چاہتے ہیں تو یہ بھارت میں ہے, پوری دنیا میں ہے, پاکستان میں ایون کہ اسلام آباد میں موجود ہے, کوئی اس میں ایسی مضحکہ خیز بات نہیں ہے. تیسری چیز ہے کہ ججز کی رضامندی کے بغیر تبادلے, بالکل اگر اس تبادلوں کا اختیار پارلیمنٹ کو دے دیا جائے تو اس میں کیا مضحکہ ہے کہ پارلیمنٹ طے کرے کہ کس جج نے کس صوبے میں یا کہاں پر پرفارم کرنا ہے. اگر اس جج کے خلاف کوئی شکایت آئے کہ وہ جج جو ہے کسی ایک بینچ میں بیٹھ کر, ملتان بینچ میں بیٹھ کر یا پنڈی بینچ میں بیٹھ کر کوئی ڈن بیسس پہ کیسز پکڑ رہا ہے, کوئی انٹیگریٹی کے ایشوز ہے, تو آپ اسے ایز اے جوڈیشری سے ریموو نہ کریں, آپ اسے بلوچستان بھیج دیں. اور پارلیمنٹ ایک سپریم ادارہ ہے. آج پارلیمنٹ میں ہمارا چہرہ پسند نہیں ہے PTI کو, کل ہمیں ان کا چہرہ پسند نہیں تھا جب یہ RTS پہ جیت کر آئے تھے, لیکن ایک وقت آئے گا کہ پارلیمنٹ سپریم ہونے جا رہی ہے نا, اختیار تو پارلیمنٹ کے پاس آ رہا ہے. اگر آپ ظاہر ہے ایک بنیاد اچھی ڈال دیں گے تو آنے والی کیا پتا کوئی ایسے لوگ آئے پارلیمنٹ میں, ایسے چہرے کہ نہ ان پہ فارم 47 کی کوئی بات کرے, نہ کوئی RTS کی بات کرے, اور وہ چہرے پسند آئے اور اس پارلیمنٹ کے پاس اختیار ہوگا. ہاں اب NFC اور 18 امینڈمنٹ کے بارے میں ایک عرصے سے رائے رہی ہے کہ
2010 میں جب یہ ترمیم کی گئی 18 امینڈمنٹ، تو اس وقت 18ویں آئینی ترمیم پر سارے متفق تھے، لیکن 18ویں آئینی ترمیم جب آپریشنل ہوئی تو اب جا کے احساس ہوتا ہے کہ رضا ربانی صاحب نے بہت ساری اس میں سے چیزیں ایسی حذف کر دی، صوبوں کو دے دی جو کچھ صوبوں کو نہیں دینی چاہیے تھی۔ تعلیم کی اگر آپ بات کریں تو ایچ ای سی کی گرانٹ اربوں روپے ہوا کرتی تھی، اور ایچ ای سی پورے ملک کی یونیورسٹیز کو اربوں روپے کی گرانٹ دیا کرتی تھی، لیکن آج ایچ ای سی کے پاس تنخواہیں دینے کے پیسے نہیں ہیں، اور صوبے وہ سسٹم ڈیولپ نہیں کر سکے۔ اگر آپ ہیلتھ کی بات کریں تو ہیلتھ میں خالی ٹی بی کنٹرول ہے، ایڈز کنٹرول ہے، پولیو کنٹرول ہے، یہ پروگرام پہ جو فنڈنگ ہوتی تھی یونیسیف کی، یونیسکو کی، ڈبلیو ایچ او کی، وہ فنڈنگ جو ہے کسی بھی طریقے سے آپ کے پنجاب کے ہیلتھ بجٹ سے بھی ڈبل ہوا کرتی تھی، لیکن آج وہ کہیں پر بھی نہیں ہے۔ تو اگر آپ سمجھے ہیں کہ 15 سال میں ہم ان کو ٹھیک نہیں کر سکے، اب ہمیں انہیں ریوائیو کرنا چاہیے، تو اس میں کوئی مذاکرہ خیز بات نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اگر آپ سمجھتے ہیں اب ہیریٹیج اینڈ کلچر کا میں وزیر ہوں، پوری دنیا میں وزارت مرکز کے پاس ہے، لیکن رضا ربانی صاحب اس کو سندھ کو دے کر چلے گئے۔ پوچھا جائے سندھ میں کون سا ہیریٹیج ہے؟ 1 یا 2 ہیریٹیج کی سائٹس ہیں، موئنجو دڑو، ہڑپا، پنجاب اور سندھ کی نکال دیں، باقی سندھ میں کچھ رہتا ہی نہیں ہے۔ لیکن آپ نے وہ ہیریٹیج اینڈ کلچر سندھ کو دے دیا، اور اس کے بعد آپ نے 15 سال میں کیا بھی کچھ نہیں۔ انٹرنیشنل گرانٹس آنا بند ہو گئی۔ 1998 کے بعد پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جہاں پر یونیسکو نے کسی بھی سائٹ کو اپروو نہیں کیا۔ تو اگر 15 سالوں میں ہمیں یہ سمجھ آ گیا کہ 18ویں آئینی ترمیم بہت اچھی تھی، لیکن اس کے کچھ پہلو جو ہیں وہ ٹھیک نہیں تھے، ان پہلوؤں کو ٹھیک کر لیا جائے، تو اس میں کوئی مذاکرہ نہیں ہے۔ صحیح۔ اچھا، آپ نے اسپیسیفکلی بہت سارے پوائنٹس کو اجاگر کیا۔ میں یہ جاننا چاہوں گی کہ نمبرز کے حوالے سے دیکھا جائے تو بظاہر تو پارلیمنٹ کے اندر آپ کے پاس اکثریت موجود ہے، یعنی اگر پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک پیج پر ہوں، سینٹ میں تھوڑی سی دشواریاں آپ لوگوں کے سامنے موجود ہیں، تو اس کے حوالے سے کیا گراؤنڈ ورک ہو رہا ہے؟ اور دوسرا، کیا پیپلز پارٹی اور آپ کی جماعت کے بیچ میں کنسنسس ڈیولپ ہو چکا ہے اس بارے میں؟ نہیں، کنسنسس اگر ڈیولپ ہوتا تو چیئرمین بلاول یہ ٹویٹ ہی نہ کرتے۔ ٹھیک۔ ابھی تو انیشیل ڈسکشن تھی، ایک رف آئیڈیا تھا، رف چیزیں تھی، موٹی موٹی ان سے ڈسکس کی، اس کو ظاہر ہے انہوں نے اس کے بعد ٹویٹ کر دیا۔ اب جمعرات کو اپنی سی سی میں لے کر جا رہے ہیں، تو میرے خیال سے پیپلز پارٹی بہت ساری چیزوں پہ مجھے نہیں لگتا کہ ہمارے ساتھ کھڑی ہوگی۔ ہم کنونس کرنے کی کوشش کریں گے 18 امینڈمنٹ پہ، وہ 18 امینڈمنٹ کے حوالے سے اس کو اپنا ایک برین چائلڈ سمجھتی ہے۔ اسی طریقے سے اگر آپ بات کریں این ایف سی ایوارڈ کے حوالے سے، ان کا اپنا ایک نقطہ نظر ہے، تو یہ کہنا کہ پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ ہے، تو میرے خیال سے کنسنسس ڈیولپ کرنے میں ایک دقت پیش آئے گی، لیکن ہم بھرپور کوشش کریں گے کنسنسس ڈیولپ ہو جائے۔ لیکن یہ مجھے ذاتی طور پہ پتا ہے کہ 2-3 چیزیں ایسی ہیں، آئینی عدالت ہے، جوڈیشل مجسٹریسیز کا نظام ہے، جس کو ایگزیکٹو کو جوڈیشل پاور دینے کی بات میں کر رہا ہوں، ان 3-4 پہ شاید کوئی اعتراض نہ ہو۔ اور دیکھیں، یہ منظوری آئین کے اندر جو شکوں میں جو امینڈمنٹ ہوگی آئین کی مختلف شکوں میں، 27ویں یعنی ترمیم کی جو میں بات کر رہا ہوں، یہ مرحلہ والے کی شک کی منظوری ہوگی۔ بالکل ٹھیک۔ بہت بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ حذیفہ رحمان ساتھ موجود تھے، وزیر مملکت برائے قومی ثقافت و ورثہ۔ یقیناً ایک بڑا اسپیسیفک جو ایک نیریٹو ہے اس وقت کی حکومت کا، وہ انہوں نے جسٹیفائی بھی کیا، اور 27ویں ترمیم میں کیا امپورٹنٹ چیزیں ہیں جن کا احاطہ ممکنہ طور پر کیا جانا ہوگا اس ترمیم میں، اور حکومت کوشش بھی اسی کے اوپر کر رہی ہے، اس کے اوپر تفصیلی اظہار خیال کیا۔ اب یقیناً دیکھنا ہوگا کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ایک پیج پر کتنے عرصے میں اور کن پوائنٹس کے اوپر آتے ہیں۔ آنے والے وقت میں یہ بڑی حد تک واضح بھی ہو جائے گا، لیکن جو بھی ہو اس امینڈمنٹ کے بعد یقیناً جو آئینی تبدیلیاں رونما ہوں گی عدلیہ کے حوالے سے، وہ بھی یقیناً بہت دور رس اثرات مرتب کریں گی۔ اسی کے ساتھ ہی پروگرام کے وقت ختم ہوتا ہے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔